बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर जो फैसला आया है, वो तारीखी फैसला अपने तय किस तरह से है और इस एक फैसले से किन बड़े बड़े सियासतदानों के बुर्ज उलटने वाले हैं और किन की नींदें हराम होने वाली हैं, कौन अपने पाकिस्तान के हवाले से फैसलों को तब्दील करने वाला है, मैं इस एक्ट की जो डिटेल है वो आपके साथ शेयर करती हूँ। और सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इस एक्ट को कानूनी करार देने के बाद जो खुशियां हमें नून लीग के कैंप के अंदर नजर आ रही थी, या उन तमाम लोगों के लिए, चाहे वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी हो या मुस्लिम लीग नून के अंदर मियां नवाज शरीफ हो, ये जो नाअहली वाला मामला था, ये सारा का सारा जुड़ा हुआ था इस एक एक्ट के साथ। और इसीलिए पूरे पाकिस्तान के अंदर इसकी बहुत ज्यादा डिबेट हो रही थी इसके ऊपर। और साबिक जो चीफ जस्टिस है अमृता बंदयाल, उनके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही थी और बड़ी उम्मीदें लगाई गई थी जस्टिस काजी फायज इसाक साहब के साथ। अब इन उम्मीदों पर किस तरह से पानी फिरा है, ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। बड़े लोग इस चीज़ के ऊपर हैं कि जी इस बिल को, इस एक्ट को कानूनी करार देने के बाद शायद पाकिस्तान के अंदर जो करप्शन का रास्ता रोकना था, जो माफियाज का रास्ता रोकना था, वो अब नहीं रुक पाएगा। मगर इसकी शिकें समझ लेना बड़ा इंपॉर्टेंट है। शिकों की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अब नवाज शरीफ साहब जो हैं चौथी मरतबा मुल्क के वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो जो लीड करने के ख्वाब देख रहे हैं, वो बैकडोर खड़े होकर तो लीड कर सकते हैं, फ्रंट फुट पे वो लीगली तौर पे लीड नहीं कर सकते। और जो बल्ला मांगने का निशान था, वो भी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ से गालिबन कहा जा रहा है कि उन्होंने बल्ला डिमांड किया कि जी इमरान खान साहब से जो है ये निशान ले के बल्ला जो है वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को दिया जाए। अब आ जाते हैं इस चीज़ के ऊपर कि नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं बनेंगे। पहले ये समझ लें कि आज जो एक फैसला आया है और इस एक्ट को कानूनी करार दिया, उस फैसले के अंदर ये लिखा गया है कि इसके अंदर एक शिक थी कि जो नाअहली खत्म करने के हवाले से थी। तो ये बताया गया है कि अब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो नाअहल रहेंगे। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि एक शिक नाअहली के ऊपर जो फैसला आया है वो 8-7 के तनासुब से आया है। ये कहा गया था कि जो माजी में अज खुद नोटिस लिए गए और उन नोटिस के ऊपर जो फैसले हुए, उनके खिलाफ अपील का जो है वो राइट दिया जाए जो मुतासरा फरीक है, यानी कि नवाज शरीफ हो या फिर जहांगीर तरीन हो, ये मुतासरा फरीक थे। क्योंकि आज खुद नोटिस लेने के बाद जो फैसले आए थे, अगर उनको कलअदम करार दिया जाता है या उनके ऊपर अपीलें दायर की जाती है, तो ऐसी सूरत में ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब की नाअहली खत्म होगी, बल्कि जहांगीर तरीन भी नाअहली से बच जाएंगे, उनकी भी नाअहली खत्म हो जाएगी, वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकेंगे, मियां नवाज शरीफ साहब चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बन सकेंगे। लेकिन अब ये बताया गया है कि 8 और 7 के तनासुब से ये फैसला आया है। जिन जिन जजेस ने इसके हक में ये फैसला दिया था कि अपील का राइट होना चाहिए, माजी में लिए गए आज खुद नोटिस के ऊपर जो फैसले हुए उन पे अपील का राइट मिलना चाहिए, उनमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो सरे फहरिस्त थे कि अपील का हक देना चाहिए। अब 15 जजेस के ऊपर ये पूरा प्रोसीजर चल रहा था सुप्रीम कोर्ट का। तो उनमें से 8 जजेस ऐसे थे जिन्होंने कहा कि माजी में लिए गए आज खुद नोटिस के जो फैसले हैं, उनके ऊपर अपील का हक नहीं दिया जा सकता। तो 8-7 के तनासुब से इस शिक के ऊपर फैसला आ गया। यानी कि 8 वो जजेस हैं जो कहते हैं कि अपील का हक नहीं होना चाहिए, और जिसकी वजह से ये शिक मंजूर हो गई है। अब जो 8 लोग शामिल हैं, उनकी शिक को या उनके फैसले को अगर दुरुस्त तस्लीम कर लिया जाता है, तो कानूनी माहिरीन के मुताबिक मियां नवाज शरीफ साहब, जो कि इस वक्त लंदन से रवाना हो चुके हैं सऊदी अरब के लिए, 1 हफ्ता सऊदी अरब में क़याम करेंगे। तो ये खबर जो है नून लीग के कैंपों के ऊपर किसी बॉम्ब से ज्यादा कम नहीं थी, ये किसी बॉम्ब की तरह आके गिरी है कि अब नवाज शरीफ साहब जो चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बन के एहतसाब की बातें कर रहे थे जजेस और जर्नैलों की, अब वो ना तो मुल्क में उसके चांसेस बहुत कम है, वो भी आपको बताऊंगी क्यों, और चौथी मरतबा वो मुल्क के वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। कानूनी कदगन लग चुकी है उनके ऊपर, वो ना अहल रहेंगे, उनकी नाअहली खत्म नहीं हो सकती। और इसके अलावा जहांगीर तरीन साहब की नाअहली जो है वो भी खत्म नहीं हो सकती। तो ये अब अपील दायर नहीं कर सकेंगे अपनी नाअहली के खिलाफ। ये सारी चीजें थी। बाकी जो इसके अहम मामला थे ये मैं आपको बता देती हूँ कि ये बिल था क्या। बिल ये था कि इसके अंदर कौन कौन सी चीजें शामिल की जाएं। अब ये था कि जी आज खुद नोटिस का जो इख्तियार है, वो कहा गया था कि किसी एक चीफ जस्टिस के पास नहीं होना चाहिए। आज खुद नोटिस का इख्तियार आला अदलिया के 3 ही सीनियर जजेस के पास होना चाहिए। एक उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे और उनके हमरा 2 मजीद सीनियर जजेस होंगे। फिर ये कहा गया कि जो बुनियादी इंसानी हकूक के मामले को सामने रखते हुए चीफ जस्टिस अमूमन आज खुद नोटिस लेते हैं,
تو بنیادی انسانی حقوق کا جو معاملہ ہوگا وہ ان 3 ججز کے پاس تو آئے گا، مگر یہ 3 ججز ایک اور بینچ کو بھیجیں گے، کم از کم 3 رکنی بینچ کو، جو اس معاملے کو آگے دیکھے گا۔ پھر یہ کہا گیا کہ جی اہم نوعیت کے جو معاملات ہیں، جو مقدمات ہیں، 14 روز کے اندر اندر ان کی سماعت شروع ہو جائے گی۔ انٹرا کورٹ اپیل کے لیے جو ہے وہ 14 روز کے اندر سماعت شروع ہو جائے گی۔ یہ موٹی موٹی چیزیں تھیں، لیکن جو سب سے زیادہ اس کے اوپر بحث ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ اس بل کو جب 10 اپریل کو پارلیمنٹ سے منظور کیا گیا اور صدر عارف الوی صاحب کو 2 مرتبہ یہ بل بھیجا، انہوں نے دونوں مرتبہ اس کو سگنیچرز کے بغیر واپس بھیج دیا تھا۔ جب انہوں نے سگنیچر کے بغیر ان کو واپس بھیجا تو یہ چند روز کے اندر آٹومیٹکلی ایک قانون کی شکل اختیار کر گیا تھا، مگر اس وقت کے چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب نے اس کو ٹیک اپ کیا، از خود نوٹس لیا، اور انہوں نے کہا یہ سراسر پارلیمنٹ کے اندر جو قانون سازی ہو رہی ہے یہ سراسر عدلیہ کے اختیارات میں مداخلت ہے، اور عدلیہ اپنے معاملات میں آزاد ہے، عدلیہ کے اوپر قدغن نہیں لگائی جا سکتی، عدلیہ کے آگے رکاوٹ کھڑی نہیں کی جا سکتی، اور پارلیمنٹ جو ہے وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے ایسے قانون سازیاں کر رہی ہے کہ عدالتوں کا راستہ روکا جا سکے، عدالتوں کے اندر جو معاملات کو ٹیک اپ کیا جاتا ہے، بنیادی انسانی حقوق کے معاملات کو جو از خود نوٹس ہوتا ہے، یاد رکھیے کہ بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہوتا ہے جب اس کو سپریم کورٹ ٹیک اپ کرتی ہے، تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے آگے قدغنیں لگا رہے ہیں، رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں، پارلیمنٹ ایسی قانون سازی نہیں کر سکتی۔ تو اس کے اوپر 6 مہینے تک یہ معاملہ لٹکا رہا، حکم امتناع اس کے اوپر جاری ہو گیا۔ تو آج جب یہ اس کا فیصلہ آیا ہے تو نون لیگ کے اندر تو سانپ سونگ گیا ہوگا، اور موسٹ پروبیبلی یہ جو باتیں ہو رہی تھی کہ 21 اکتوبر کی تاریخ شروع ہونے سے 1 گھنٹہ پہلے بھی خبر آ سکتی کہ نواز شریف صاحب جو ہے پاکستان نہیں آئیں گے۔ یاد رکھیں کہ نواز شریف صاحب کے بارے میں اب یہ تقریباً طے ہو چکا ہے کہ سعودی عرب میں وہ عمرے کی ادائیگی کے ساتھ 1 ہفتہ قیام کے بعد بہت ہی کم چانس ہے کہ وہ اتنا رسک لیں گے کہ وہ پاکستان آئیں، وہ نااہل تو رہیں گے، اب ان کی اہلیت کی کوئی گنجائش نہیں بنتی، وہ آ کے اپنے ووٹر کو کس طرح سے متحرک کریں گے۔ یہ ایک بہت بڑا کیس کا فیصلہ آیا ہے، اور یہ ایک بجلی کی طرح گرا ہے اس وقت نون لیگ کے اوپر، کیونکہ وہ یہ دعویٰ کر رہے تھے، اور میں ہمیشہ کہتی ہوں دعویٰ باطل ہے، دعویٰ جھوٹا ہے۔ دعویٰ کر رہے تھے وہ کہ نواز شریف صاحب آئیں گے اور 4تھی مرتبہ وزیر اعظم بن جائیں گے، اور پھر احتساب کریں گے، وہ خود اپنے تئیں ججز کا بھی اور جرنیلوں کا بھی احتساب کریں گے۔ تو اب یہ معاملہ رک گیا ہے، اور اس کے علاوہ کہیں نہ کہیں اب یہ سنگن آ رہی ہے کہ اب نواز شریف نہیں، اب شہباز شریف متوقع طور پہ نیکسٹ پرائم منسٹر آف پاکستان ہوں گے۔ آصف علی زرداری صاحب کو میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ ایز اے پریزیڈنٹ ان کو سامنے لایا جائے گا، اور عمران خان صاحب کے ساتھ پار شیئرنگ کا فارمولا جو ہے اس کو لے کر آگے بڑھا جائے گا۔ تو اب نون لیگ کے لیے تو کچھ باقی نہیں بچا، یہ اسٹریٹجی ان کی تبدیل ہو جائے گی، اور آپ کو یاد ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک رپورٹ جمع کرائے گی ان کی صحت کے حوالے سے کہ صحت کے مسائل ہیں ان کے، اور ان کو پاکستان اور لندن دونوں میں علاج کی ضرورت ہوگی۔ وہ جو بھی انہوں نے میڈیکل رپورٹ 10 صفحات پر مشتمل لاہور ہائی کورٹ کے اندر پیش کی ہے، تو یہ سارا معاملہ ہے کہ جی یہ تو پتہ چل گیا نواز شریف صاحب کا بہت کم چانس ہے، نواز شریف صاحب آلٹرنیٹ نہیں بن سکتے عمران خان کو، اور عمران خان کو جیل میں اب نہیں رکھا جا سکتا۔ عمران خان باہر آئے گا، وہ کن شرائط پر آئے گا یہ تو وقت بتائے گا۔ باقی الیکشن کا بگل بچ چکا ہے، دیکھتے ہیں کہ الیکشن کے اندر نون لیگ پہلے جلسے اپنے کینسل کر چکی ہے، کیونکہ جلسوں کے اندر بندہ آ نہیں رہا ان کے پاس، تو ووٹر ووٹ دینے آپ کے پاس کیسے آئے گا، کیسے ثابت ہوگا کہ نون لیگ کے پاس بڑا ووٹ بینک ہے۔ اسی لیے جو باقی کے 5 جلسے تھے ان کو منسوخ کر دیا گیا۔ بڑی خبر آ گئی اب جی، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 4تھی مرتبہ تو وزیر اعظم نہیں بننے والے، یہ بات تو طے ہو گئی ہے۔ اب وہ پاکستان واپس آ کے کون سا ڈیزگنیشن لیتے ہیں یا وہ کس طرح سے حکومت چلانے کی کوشش کریں گے یہ تو وقت بتائے گا، مگر اب کالے بادل آ چکے ہیں۔ اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان نہیں آئیں گے، عمرہ ادا کریں گے، کچھ ان کو گھٹنے شٹنے کی تکلیف ہمیں خبر آئے گی، اور اس کے بعد وہ واپس لندن کی ہمیں سڑکوں پر نظر آئیں گے۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔